बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि इस वक्त अमेरिका ने ईरान की शरह के ऊपर हमला कर दिया है। बड़ी खौफनाक तबाही अमेरिका और ईरान की जंग के दौरान अभी तक का सबसे बड़ा नुकसान जो है वो इस वक्त ईरान को उठाना पड़ा है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि यमन जो है उसने अमरीकी असासों पर हमले शुरू कर दिए हैं। एक बड़ी कामयाबी यमन को मिली है, यमन का दावा है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि नाज़रीन अमरीका ने जो ईरान के साबिक सदर अहमदी निजाद जो हैं उनके हवाले से इंकशाफात किए हैं कि वो एक गद्दार हैं और उन्होंने मिलकर जो है वो एक प्लानिंग की थी। लेकिन जो ईरान है उसकी जानिब से इस वक्त क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है। जो साबिक सदर हैं अहमदी निजाद जो हैं वो सुप्रीम लीडर की एक ताज़ियती तकरीब के अंदर भी शामिल थे। तो क्या ईरान भी उन्हें ऐसा समझ रहा है या क्या मामलात हैं, ये तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है, मामलात खासे खौफनाक शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। इस वक्त नाज़रीन अमेरिका ईरान के ऊपर जो हमले कर रहा है, इन हमलों में सिविलियन तनसीबात को निशाना बनाना शुरू कर दिया गया है। अब नाज़रीन ईरान ने जो अमेरिका ने जो ईरान के सबसे अहम तरीन टारगेट को निशाना बनाया है वो नाज़रीन चाबहार पोर्ट है। नाज़रीन चाबहार पोर्ट जो है ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को इस्तेमाल किए बगैर जो है वो जो वस्ती एशियाई रियासतें हैं उन तक रसाई के लिए और इसके बाद रशिया तक रसाई के लिए पाकिस्तान की भी जो है वो ज़रूरत यानी पाकिस्तान को भी नज़रअंदाज करते हुए ये बराह रास्त जो है वो वस्ती एशियाई रियासतों के साथ मुंसलिक है। और इस पोर्ट की अहमियत इसलिए है कि अगर अमेरिका ईरान की बहरी नाकाबंदी भी करता है तो इस पोर्ट के ज़रिए जो शिपमेंट है वो उसको मिलती रहेगी। लेकिन नाज़रीन अमेरिका ने आज एक जो बड़ा हमला किया है, इस हमले में ईरान की चाबहार पोर्ट को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाया। नाज़रीन इनके जो सिविलियन जो टावर्स हैं उनको निशाना बना के मुकम्मल तौर पे सिविलियन मैरीटाइम टावर्स को निशाना बना के तबाह कर दिया गया है। इतने खौफनाक हमले अमेरिका ने चाबहार के ऊपर नाज़रीन किए हैं, इससे आप अंदाज़ा लगा दें कि एक तो हमारे पास खबरें आ रही हैं कि उन्होंने जो ईरान के जो गंदम के ज़ख़ीरे हैं, इसके बाद जो वाटर सप्लाई की जो चेन है उसको निशाना बना रहा है अमेरिका, ताकि ईरान को ज़्यादा से ज़्यादा दबाव में लाया जाए और उनको पीने का पानी, उनकी खुराक और उनकी अद्वियात की फैक्ट्रियाँ जो हैं वो तबाह की जा रही हैं ताकि ये जंगी हालात में उनको मेडिकल जो फैसिलिटी है वो मुहैया ना की हो सके। इसी तरह से ईरान की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है। तो अमेरिका की जानिब से किए जाने वाले हमले ये जंगी जुराइम की मद में आते हैं जो इस वक्त हो रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि चाबहार पोर्ट का जो अटैक है ये मकसद ये है कि जो वहाँ से ये लिंक है वस्ती एशियाई रियासतों के साथ, ये इसका लिंक जो है वो टूट जाए। अब आज आके ईरान के पास जो ऑप्शन बचता है वो पाकिस्तान। अभी रिसेंटली जो अमरीकी हमलों से बचने के लिए 2 बहरी जहाज जिनके ऊपर 1 मिलियन बैरल तेल लदा हुआ है उसको कराची पोर्ट की जानिब ईरान ने शिफ्ट किया है। और नाज़रीन यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि पाकिस्तान और ईरान इस वक्त आपस में मुसलसल राबते के अंदर है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान जो है वो बातचीत करवाने के हवाले से कोई भी ऑफर नहीं दे रहा दोनों ममालिक को, क्योंकि मामलात जो हैं वो पहले जिस नहज पर पहुंच चुके हैं। अब शायद पाकिस्तान भी इंतज़ार कर रहा है कि जो करना है एक दफ़ा अच्छी तरह से तसल्ली कर लो और उसके बाद फिर बातचीत होगी। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो पोर्ट के ऊपर अटैक हुआ है, इस पोर्ट में ज़्यादा से ज़्यादा उन एरियाज़ को निशाना बनाया जा रहा है क्योंकि नाज़रीन ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ से बाहर ये सबसे एक मतलब अहम डीप सी पोर्ट है इनका, जो कि लिंक्ड है कि इधर से अगर रास्ते बंद होते हैं तो ईरान यहाँ इसको इस्तेमाल कर सकता है। उसके बाद अमेरिका ने जो ईरान के साथ मिलने वाली ये रशिया और चाइना के साथ मिलने वाली जो ट्रेन है
اس کی پٹری کو نشانہ بنایا تھا، انہوں نے 48 گھنٹے کے اندر اس کو ریپیئر کر کے دوبارہ سے شروع کر دیا ٹریفک اس کے اوپر۔ تو امریکی جو ارادے ہیں ان کو آپ ذرا دیکھنے اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ اب وہ سویلینز کو یا سویلین جو شارک ہے، شارک کیا ہے؟ خوراک ہے، پانی ہے اور ادویات ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ بنیادی ضرورتیں ہیں انسان کی، جنگی حالات ہوں یا جیسے بھی حالات ہوں۔ تو جب ناکہ بندی ہوگی تو ڈیفینیٹلی اس کی سب سے پہلے ضرورت ہوتی ہے، یا جو حملے ہو رہے ہیں اس میں زخمیوں کو ادویات چاہیے ہوں گی، ہاسپٹل کی فیسلٹیز۔ آنے والے دنوں کے اندر اس سے بھی زیادہ بڑے اور خوفناک اٹیک کرنے کی پلاننگ ہو رہی ہے، اور جو امریکی صدر نے دھمکیاں دی ہیں کہ میں گریڈ اسٹیشنز کو بھی نشانہ بناؤں گا، تو یہ اور بھی زیادہ تشویشناک ہے۔ دوسری طرف ناظرین، ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے کہ یمن نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے امریکہ کا ایک MQ-9 ریپر ڈرون جو ہے اس کو تباہ کر دیا ہے۔ اسٹریٹ آف یہ ہرمز میں تو ناکہ بندی چل رہی ہے، لیکن جو باب المندب ہے وہاں پر بھی اس وقت ایران محاذ تپانے کی پلاننگ کر رہا ہے کہ باب المندب کو بھی کلوز کیا جائے، تاکہ عرب ملکوں کو بھی اندازہ ہو کہ انہوں نے جس ملک کو اڈے دیے ہوئے ہیں یا ان کے جو اڈے استعمال ہو رہے ہیں وہ ان کے لیے کتنا وبال جان بن چکا ہے اور پوری دنیا کے لیے۔ تو ناظرین، جو یمن ہے ان کے پاس یہ کیپبلٹی ہے، انہوں نے پہلے بھی تقریباً 10 کے قریب دنیا میں سب سے زیادہ جو MQ-9 ریپر ڈرون تباہ کیے ہیں وہ یمن نے کیے ہیں امریکہ کے۔ تو ابھی ایک اور ڈرون جو ہے اس کو ریڈ سی میں تباہ کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ ڈیفینیٹلی یہ ناظرین جو ڈرون ہے یہ سرویلنس کر رہا تھا، اور $30 ملین کا یہ امریکی ڈرون آج تباہ کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین دوسری جو بڑی خبر ہے یہ ہے نیو یارک ٹائم کے اندر چھپنے والی سٹوری۔ یہ سٹوری بیسیکلی چھپوائی گئی اور اس میں کہا گیا جی کہ سابق جو ایرانی صدر ہے احمدی نژاد جو ہیں، انہوں نے ایران کے ساتھ غداری کی اور انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں ان کے ساتھ، اسرائیلی حکام کے ساتھ، امریکن حکام کے ساتھ، اور پلان یہ تھا کہ وہاں پہ جو ہے جب سپریم لیڈر کے اہم ترین جو عہدیداران ہیں ان کو شہید کر دیا جائے گا تو اس کے بعد احمدی نژاد جو ہیں ان کو وہاں پہ پریزیڈنٹ بنا دیا جائے گا۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ احمدی نژاد جو ہے اس کے اوپر بھی اٹیک ہوا تھا اور جس میں ان کے گارڈ مارے گئے تھے۔ لیکن اب جو نیو یارک ٹائم کے اندر سٹوری چھپی ہے اس کا مقصد جو ہے وہ کچھ اور لگ رہا ہے، کیونکہ اگر احمدی نژاد جو ہیں وہ اسرائیلی ایجنٹ ہوتے تو اسرائیل اسے کبھی ایکسپوز نہیں کرتا۔ یہ بات جو ہے وہ پروفیسر مرندی جو ہیں انہوں نے بھی کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو احمدی نژاد ہیں وہ نہ تو اتنے زیادہ فیمس ہیں اور نہ ہی حکومت کے اندر ان کی کوئی روٹس موجود ہیں کہ وہ سسٹم کو جو ہے وہ تبدیل کر سکتے تھے، اور نہ ہی ان کی کوئی سیاسی پارٹی ہے کہ جس کو وہ لے کر آگے آ سکتے ہوں۔ تو یہ جو پلاننگ کی گئی ہے ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت لگتا ہے کہ ان سے رابطہ کیا گیا ہو، انہوں نے ڈینائی کیا گیا ہو، ان کی طرف سے ڈینائی کیا گیا ہو، تو اس آفر کو ریجیکٹ کرنے کی وجہ سے احمدی نژاد جو ہے اس کے خلاف جو ہے وہ اس میں نیو یارک ٹائم کے اندر سٹوری چھاپی گئی ہو۔ دوسری طرف ناظرین میرے خیال میں جو ایران ہے وہ اسے اتنا سیریس نہیں لیتا، ان کی جانب سے جو پراپیگنڈا کیا جاتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل اسماعیل قانی کے بارے میں بڑی بڑی سٹوریز انہوں نے بریک کی جی کہ وہ اسرائیلی ایجنٹ ہے، ہر دفعہ جب حملہ ہوتا ہے تو ہر کوئی مارا جاتا ہے تو وہ کیسے بچ جاتا ہے، تو اس کو بھی ایران نے سیریس نہیں لیا۔ اور اب جو ہے وہ اس بات کا ثبوت یہ ہے کہ تہران کے اندر جو شہید علی خامنائی ہیں ان کی ایک تعزیتی تقریب کے اندر سابق صدر جو ہیں ان کو موجود دیکھا گیا ہے، اور وہ باقاعدہ طور پہ شریک بھی ہو رہے ہیں ان میں، لہٰذا ان کے اور حکومت کے درمیان کسی قسم کی کوئی جو مس انڈرسٹینڈنگ ہے یا پھر کوئی بد اعتمادی ہے وہ سامنے نہیں آئی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔